एक ही जगह पे ईद पड़ जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद पर का तशरीफ ला, देखा कि कुर्बानी के कुछ जानवर ज़िबह हो चुके हैं, तो फरमाया किसने ज़िबह किए? लोगों ने आज की आसमान फरमा मारे हुक्म दिया था ईद पर के करनी है कुर्बानी, उठाओ कुर्बानी के जानवरों को, ये गोश्त काटो, कुर्बानी नहीं है दोबारा करो। अल्लाह ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह उस तरह कुर्बानी है, और अगर कुर्बानी के जानवर में मसलन बकरे की उम्र है साल होनी चाहिए, काम है नहीं हो, क्योंकि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया के जो है मेरे हुक्म के मुताबिक नहीं, अल्लाह की रजा मंशा के मुताबिक नहीं। कुर्बानी के जानवर में देखे अल्लाह पाक ने कितनी प्यारी बात कही, असफार नंबर है 17, लई अनाद अल्लाह, अल्लाह की बारगाह में ये कुर्बानी के जानवरों का गोश्त नहीं पहुंचता, वला दिमाग हां और ना इनका खून गोश्त है, वला की अनाद तकवा मिनकुम, जो तुम्हारे दिल के अंदर तकवा होता है ना, जो नीयत होती है इखलास होता है वो गोश्त है। इसलिए नमाज भी और कुर्बानी भी अपने रब के लिए करनी है। अगर सात इसदारन फिका का मसला मुफ्ता भी ही कॉल है, मुत्तफक अलैह फतवा है सबका, कि सात हिस्सेदारों में से अगर एक भी हिस्सेदार सिर्फ गोश्त के लिए से शामिल हो गया कि मुझे कोई गोश्त चाहिए कुर्बानी हो, हाँ मुझे तो एक हिस्सा गोश्त चाहिए, मैंने गोश्त कहा है, नियत में फतूरा आ गया, बाकी छह की भी कुर्बानी जाया हो जाएगी। ये काम खोल के मसला सुनना है, दिल के दरीचे खोल के ये मसला सुनना है कि सातों के सातों की कुर्बानी करने वालों की नियत रजाए लाई होनी चाहिए, पूछना चाहिए, तहकीक करनी चाहिए कि भाई किस लिए से करनी है। अगर वो कहे अल्लाह की रजा के लिए तो कुर्बानी में चाह होते हैं, अगर कहता नहीं गोश्त की नियत है तो कुर्बानी छह के छह की जाया हो जाएगी एक की वजह से। ये बड़े मसले गरीब होते हैं, मसला एक गाँव में ऐसा हुआ कि एक गाय है, छह हिस्सेदार पूरे हैं, सातवां हिस्सेदार भी मेरा, तो दो औरतें मिल गई कहने लगी हम गरीब हैं 25,000 तो नहीं दे दी, 12,500 हम दोनों मिला देती हैं, हमारा हिस्सा डाल दो, एक हिस्सा हमें दे दे। तो बंदे पूछते नहीं मसला, कहते हैं ठीक है जी, दो औरतें मिल गई हैं, सातवां हिस्सा पूरा हो गया, उन्होंने ले लिए पैसे दोनों औरतों से, जिदा कर दी, जिदा करने के बाद अब कहते हैं वो पूछना तो चाहिए भाई क्या हो गया, जहाँ मौलवी साहब से पूछा उन्होंने कहा अल्लाह के बंदो सात की सात जाया हो गई, हर हिस्सेदार का हिस्सा पूरा होना चाहिए, अगर एक हिस्से में दो हिस्सेदार शामिल हो गए सात की जाया हो गई है, हर हिस्सेदार का हिस्सा पूरा होना चाहिए और रजाई के लिए होना चाहिए। हाँ सात हिस्से होते हैं, छह में पूरे पैसे डाल दिए तो इस तरह हो जाएगी, यानी हर बंदे का हिस्सा एक कुर्बानी से ज्यादा ही है, उस तरह जायजा हो जाएगी। लेकिन अगर एक हिस्से में दो हिस्सेदार शामिल हो गए तो सात के साथ जाया हो जाएगी। इसी तरह याद रखना मिर्ज़ाइयों को शामिल नहीं करना, मिर्ज़ाइयों पर कुर्बानी लाजम वाजिब भी जरूरी नहीं है, अगर वह भी शामिल हो गया तब भी सात की जाया हो जाएगी। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का जानवर ज़िबह करते तो फरमाया जो कुर्बानी का जानवर ज़िबह करने वाला है यानी जिसकी तरफ से कुर्बानी हो रही है वो पास खड़ा हो, बल्कि शब्द से हाथ फेरे, दुआ करे और अल्लाह की रजा के लिए करे। सैयदा तय्यबा ताहरा हजरत फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहा, तो फरमाया बेटा कुर्बानी के जानवर के पास आओ, इस पर शब्द के साथ हाथ फेरो और फिर अल्लाह के हुजूर दुआ करो कबूलियत के लिए। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का जानवर ज़िबह करते हैं तो फरमाते हैं अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन, ऐ अल्लाह मोहम्मद की तरफ से इस कुर्बानी को कबूल करना। फिर फरमाते हैं अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन उम्मति मुहम्मदिन, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत की तरफ से भी इस कुर्बानी को कबूल करना।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ مطہرات کی طرف سے بھی قربانی کرتے تحاد المدینہ تے بل بالآخر ان ازواج ہی کما قال علیہ السلام اسلام آپ نے اپنے ازواج مطہرات کی طرف سے بھی قربانی کی ایک گائے کی. یاد ہے بعض بندوں کو پتہ نہیں ہوتا کہتے ہیں جی گھر کا سربراہ دے رہے ہیں دے رہا ہے قربانی تو سب کی طرف سے ہو گئی. لیکن یاد ہے کہ بیوی کے پاس اگر سونا ہے اتنا تو بیوی پر ارادہ ہے ساڑھے سات تولے کیسے زیادہ ہے یا ساڑھے باون تولے چاندی جس کی مالیت تقریباً 1,44,600 روپئے بنتی ہے اتنے پیسے ہیں بینک میں پڑے ہوئے ہیں یا ایک پلاٹ رکھا ہوا بیچنے کے لیے نقد پیسے نہیں ہے تب خدا نے کبھی دے اس لیے کہ وہ صاحب نصاب ہے. تو جو قربانی کا جانور ہے جس طرح اس کو بے عیب ہونا چاہیے اسی طرح نیت بھی بے عیب ہونا چاہیے کہ اللہ کی رضا خوشنودی ہے قربانی کے لیے مالک کو راضی کرنا مقصد ہوتا ہو گوشت حاصل کرنا ہوتا ہو مقصود نہ ہو اور رضا نہ ہی ہو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ صحابہ بارے وسلم نے ارشاد تھا خوش دلی سے قربانی کیا کرو. بعض بندے کہیں کدھر کام سے کام حصہ ڈالتا ہے توڑتے رہتے ہیں فرمایا جو صاحب نصاب ہے خوش دلی سے مراد اچھا خاصا موٹا جانور لو. فرمایا سمنو دعایاکم فانہا علی الصراط متاعاکم قربانی کے جانوروں کو خوب موٹا تازہ کرو یہ کل قیامت کے دن ان سرات پر تمہارے لیے سواریاں بن جائیں گی. یہ تمہارے لیے کوئی سراب کے اوپر سواریاں بن جائے گی ان کے اوپر بیٹھ کر کوئی سراب عبور کر لو. پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد نماز عید پڑھنے کا بھی ہے کچھ مسائل ہیں کہ چھوٹی عید جو ہے جب آپ پڑھنے کے لیے آتے ہیں کھا کر کچھ پی کر کچھ آنا چاہیے عید پڑھنے کے لیے لیکن بڑی عید پر سنت ابراہیمی یہ ہے عید پڑھ کر کچھ کھانا اور کیا جائے. اس کو روزہ نہیں کہتے صبر کا نام ہے سنت ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما هذه الاباحی کی قربانیاں کیا ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہوا سنت و ابیق و ابراہیم یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اگرچہ صاحب نصاب کے اوپر واجب ہے لیکن نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہے. تو انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت ہے اور جب ہم اس سنت کا اس قدر اہتمام کرتے ہیں کہ اس جانور کو بڑی محبت سے پالتے ہیں کھلاتے اور پلاتے ہیں صرف سنت ہے سنت ابراہیم اور یہ جو داڑھی مبارک ہے یہ سنت رسول اللہ ہے. جو جانور ہے قربانی کا اس کو اللہ پاک نے فرمایا من خود نہ جالنا ہے لکم ان شاء اللہ یہ اللہ کی نشانی میں سے نشانی ہے اور یہ سنت رسول جو ہے یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اگر سنت ابراہیمی کا اتنا اہتمام کرتے ہیں کہ پیار اور شفقت کے ساتھ کیسے کٹھن کر کے محنت کر کے خلوص نیت کے ساتھ جستجو کر کے پیارا سا جانور خرید کر اس کو اللہ کی رضا کے لیے ذبح کریں تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس کو کاٹ کر نالی میں پھینکے تو بڑا افسوس ہوتا ہے. خیال کیجیے گا کہ نہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے قابل قیامت والے دن پوچھیں کہ سنت ابراہیمی کا تو بڑا اہتمام کیا تھا سنت رسول اللہ کو کاٹ کر تو انہیں گلی نالی میں پھینک دیا تھا کل قیامت والے دن جواب دینا پڑے گا. خیال کیجیے گا. ہاں تو عرض کر رہا تھا کہ اللہ کا فرمان لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولا كن يناله التقوى منكم یہ جو قربانی کے جانور ہیں ان کا گوشت پوست اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتا تمہاری نیت اور تمہارا اخلاص پہنچتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ صحابہ بار وسلم نے اسی لیے فرمایا انما الاعمال بالنیات تمام اعمال کا دارومدار تمہاری نیتوں کا ہے. مسجد میں آئیں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے قربانی کریں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے اور حج کریں عمرہ کریں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ دکھاوے کے طور پر
व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा के बड़ा बड़ा अपनी कीमत लिखी और मैंने इतने मन का जानवर इतनी कीमत का जानवर जमा किया, कहीं व्यापारी का दिखावा ना हो जाए, अमर जाया ना हो जाए। खुलूस से नियत हो।